والسماء ذات البروج. चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है 10 ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी चीज़ को लेकर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक बर्डन, एक प्रेशर आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है। इस कार्ड से गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। दूसरी बात, ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, बहुत ही छोटी मोटी चीज़ें होती हैं। तो देखिए, इस कार्ड से अगर हम गाइडेंस लें तो ये कार्ड कहता है शायद आपने ना खुद को बहुत सारी चीज़ों में इन्वॉल्व करा हुआ है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। जितना काम आप कर सकते हैं आप उससे भी ज़्यादा काम कर रहे हैं। आप रेस्ट नहीं ले रहे हैं, आप ब्रेक नहीं ले रहे हैं। और जब ऐसा करेंगे तो देखिए, परेशान तो होंगे ही होंगे। और कितनी बारी उस टाइम हम इस चीज़ को नहीं एहसास कर पाते हैं, लेकिन बाद में जब चीज़ें सिर के ऊपर से निकल जाती हैं फिर बहुत परेशान होते हैं। तो इस वीक अगर आपको महसूस हो रहा है कि आप बहुत थक गए हैं, बहुत ज़्यादा आपने अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, तो ज़रूर अपने वर्कलोड को ऑफलोड करें। रबर बैंड का मैं हमेशा आपको एग्जांपल देती हूँ कि रबर बैंड को जब आप थोड़ा सा खींचते हैं ना तो ठीक रहता है, लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा खींचते हैं तो वो टूट जाता है। और ऐसे ही जब हम थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा काम करते हैं तो ठीक रहता है, लेकिन जब हम टू मच एक्स्ट्रा काम करते हैं, बिल्कुल भी अगेन मैं कहूँगी ब्रेक नहीं लेते हैं, रेस्ट नहीं लेते हैं, तो फिर हमारी फिजिकल बॉडी परेशान होना शुरू हो जाती है। तो जो भी फिजिकल बॉडी सिम्टम्स दे रही है उसको सुने और अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को ऑफलोड करें। जितना कर सकते हैं उतना करें। और कितनी बारी क्या होता है कि कुछ चीज़ों को हम कन्फ्रंट ही नहीं करते, हमें लगता है खाम खा का मसला होगा, इशू होगा। तो एक्सटर्नल फ्रंट में तो हम चीज़ों को नहीं खराब होने दे रहे या फिर उस कॉन्फ्लिक्ट को हम अवॉइड कर रहे हैं, लेकिन इंटरनल फ्रंट पे ये चीज़ हमें बॉदर करती रहती है और ये भी हमें प्रेशर देती है, ये भी बर्डन देती है। ऐसा भी कुछ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। अगर थोड़ी सी बॉदरेशन, थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्ट एक्सटर्नल फ्रंट में हो रही है, कोई बात नहीं, होने दें। लेकिन जब ये आप डील कर लेंगे ना तो मन में एक सुकून, एक लाइट एनर्जीज महसूस करेंगे। तो इस तरीके से देखिए, हो सकता है कि बहुत सारी चीजें इतनी भी डिफिकल्ट नहीं हैं जितना कि आपका मन बना रहा है, या फिर आप उनको अवॉइड करने के चक्कर में या कॉन्फ्लिक्ट को या किसी भी चीज को अवॉइड करने के चक्कर में नहीं डील कर रहे हैं। तो इन सब चीजों को भी आप चेक करके करेक्ट करते हैं। यकीन मानिए, इस वीक को आप बहुत बेहतरीन कर पाएंगे। और अगर नहीं करा तो फिर तो प्रेशर और बर्डन है ही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि बहुत एक्टिवली आप पर्सनल फ्रंट में जो भी हो रहा है उसमें खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। थोड़ा सा आप अपने आप में ज्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, थोड़ा सा चीजों को लेकर इमोशनल भी हो सकता है हो रहे हो, और कहीं बहुत एक डिजायर या बहुत ज्यादा एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप नहीं महसूस कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप परेशान हो रहे हैं। हाई प्रीस्टेस इज अ वेरी पॉजिटिव कार्ड। ये कहीं इनर लेवल पे सेटिस्फेक्शन की बात करता है, इनर लेवल पे एक कंटेनमेंट महसूस करने की बात करता है। तो अगर आप विड्रॉ कर रहे हैं चीजों से या खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि कोई चीज आपको परेशान कर रही है या फिर कोई इशू, कोई मसला है। इट्स जस्ट दैट अपने आप में बड़े खुश हैं। आपको कोई एक नीड नहीं हो रही है कि आप ज्यादा सोशलाइज करें या फिर आप ज्यादा किसी भी चीज में खुद को इन्वॉल्व करें। आप मी टाइम चाहते हैं, अपने साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, और बहुत एक सुकून, बहुत एक पीस आप चाह रहे हैं। और इसी पीस को मेंटेन करने के लिए कुछ चीजों को अवॉइड कर रहे हैं। हो सकता है अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस
या कोई भी और चीज़ आप अपने किसी लव्ड वन या किसी भी इंसान को इस वीक नहीं शेयर करना चाह रहे हैं, एक सीक्रेसी मेंटेन करना चाह रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपका कोई लव्ड वन या फिर आपके क्लोज वंस आपसे कोई चीज़ हाइड कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल देखिए, हाई प्रीस्टेस इज अ पॉजिटिव कार्ड, बट ये कहीं मटेरियलिस्टिक चीज़ों में बहुत ज़्यादा रमने की या फिर उनको इंजॉय करने की, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ उनको इंजॉय करने की नीड नहीं होने की बात करता है। यानी कि मन ही नहीं कर रहा है यार कि भाई हम खर्चा करें या फिर हम बहुत किसी महंगे रेस्टोरेंट में जाके खाना खाएं, या इस तरीके की लग्जरी, इस तरीके का एक चीज़ें करने का आपका मन नहीं कर सकता है। और कहीं अगर आप विड्रॉ करें तो आप उस चीज़ को इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल इन ऑल पर्सनल फ्रंट ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट आप पे डिपेंड करेगा कि आप कैसे चीज़ों को डील करते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से सैडनेस एंड आइसोलेशन का कार्ड है। तो हो सकता है कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, और ये ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट में आई डोंट सी कि कोई इशू, कोई मसला बियॉन्ड द पॉइंट है। अब ये जनरल रीडिंग है तो हो सकता है इक्का दुक्का लोगों के लिए रहे। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी मैंने आपको गाइडेंस दी है आप उसको अप्लाई करें। इनफैक्ट मैंने नहीं, जो कार्ड ने आपको गाइडेंस दी है उसको आप अप्लाई करें, तो इस सैडनेस, इस आइसोलेशन को भी आप अपने लाइफ से या इस हफ्ते से दूर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो एंड ऑरेंज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना। तो सबको हैप्पी बर्थडे। 10 से 11 से 18 तक के दरमियान जितने भी लियो दोस्तों की सालगिरह है, सबको बहुत ज़्यादा सालगिरह मुबारक मेरी तरफ से। और ये दुआ कि ये साल आपके लिए खुशियों से भरा हुआ, और पूरा साल 2023 और 24 का ये साल, ये टाइम जो आपने स्ट्रगल किए, क्योंकि ये लियो लोगों के लिए थोड़ा स्ट्रगल का टाइम था, तो ये स्ट्रगल में आपको हर तरह की जो आपकी जिद्दोजहद थी, जो भी आपका मकसद था, उसमें आपको कामयाबी हासिल हो और आपको खुशियाँ हासिल हों। खुशियाँ बहुत ज़्यादा हमारे लियो दोस्तों को ज़रूरत है। अब ये हफ्ता जो है, इसमें आपके लिए थोड़ा सा मुझे आपको कुछ चीज़ों को एडवाइस करना है। पहली बात तो ये है कि आपके मरकरी जो है वो रेट्रोग्रेड होकर आपके अपने घर में दाखिल हो जाएगा, और उसके बाद सन से कंबास्ट हो जाएगा। जैसे चारों तरफ आपको लगेगा कि लॉजिक नाम की कोई चीज़ नहीं है, लोग बात समझ ही नहीं रहे हैं। किसी को बात समझाना जो है वो ऐसा है कि जैसे आप भैंस के आगे बीन बजा रहे हैं या बहरे कानों से बात कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको जो है महसूस होगा। उसके बाद एक और चीज, आपने ओवर कॉन्फिडेंस से बचना। इस हफ्ते इर्द गिर्द जो आपके लोग हैं वो आपसे फायदा उठाने वाले हैं। लोग आपसे फायदा उठाएंगे, आपकी मोहब्बत से, आपकी सादगी से, आपके किसी भी, जैसे होता है ना लोग, वो फायदा उठाने वाली कुछ इस तरह की है। और आपका अपना टेम्परामेंट भी बहुत ज्यादा आपके कंट्रोल में नहीं है। ऐसे लगता है कोई स्कड मिसाइल हो, यानी कि आप किसी भी वक्त आपका टेम्पर लूज हो सकता है। सो अपने आप को आपने अंडर कंट्रोल रखना है, अपनी जात के कंट्रोल में आपने रखना है। और आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चाहेंगे कि जो काम आप शुरू करें वो किसी न किसी सूरत नामुकम्मल रह जाए। ये आपने ध्यान रखना है। और उसको आपके लिए बहुत मुश्किल होता है कि अगर कोई आपकी एक्टिविटी है तो आप उसका हिस्सा ना बने। कोई बहस हो रही है, कोई झगड़ा हो रहा है, कोई बात हो रही है, कोई कुछ भी हो रहा है, तो आप, क्योंकि आप थोड़ा सा सेंटर स्टेज में रहते हैं, तो इस हफ्ते मेरी एडवाइस आपको ये है कि आप कोशिश करें कि आप दुनिया को अपने बगैर चलने दें। अपने साथ अपना ये वक्त गुजारिए। कोई क्या कह रहा है, कोई क्या नहीं कह रहा, कोई क्या कर रहा है, कौन किससे लड़ रहा है, किससे रोमांस चल रहा है, किसकी जिंदगी में क्या सिचुएशन है, आपका कोई इस हफ्ते लेना देना नहीं है। ये अपने जहन में रखिए। और उसके बाद जो होता है ना
جو نیا کوئی انیشیٹو ہے یا کوئی نیا کام کرنا ہے, کوئی نئی بات کرنی ہے, اسے اس ہفتے اوائڈ کر دیجیے. یہ ہفتہ آپ کے لیے تھوڑا سا, اس ہفتے سے جیسے میں نے کہا کہ تھوڑا تنہائی کا اپنے ساتھ وقت گزارنے کا ہفتہ ہے, اور آپ کے جو کام ہے اس پر فوکس کرنے کی کوشش کیجیے. کام کچھ بھی ہوتا ہے, جو بھی آپ کی ذات سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں ان پر فوکس کیجیے, اپنی وارڈروب پر فوکس کیجیے, اپنی لکس پر فوکس کیجیے, اپنے جم پر فوکس کیجیے, اپنی ہیلتھ پر فوکس کیجیے. وہ چیزیں جن کا تعلق بالکل آپ سے ہے, آپ کی ذات سے ہے, اپنے ارد گرد چیزوں کو آرگنائز کیجیے, بلکہ اپنی لائف کو آرگنائز کیجیے, چیزوں کو آرگنائز کیجیے, اس پر فوکس کیجیے اور دنیا کو اس کے حال پر چھوڑ دیجیے. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اٹس آل اباؤٹ لو, دیر از لو اینڈ کوآپریشن. آپ کی زندگی میں بہت ساری محبت ارد گرد پھیلی ہوئی ہے, اس پر نظر کیجیے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے بہت زیادہ سوچ سمجھ کر لوگوں نے آپ کے لیے جال پھیلائے ہیں, محتاط رہیے گا. لو وائب کہہ رہی ہے کہ آرگیومنٹ اور بحث مباحثے سے آپ نے بچنا ہے, اور بحث کے علاوہ, مباحثے کے علاوہ جو بھی بہتر ہے آپ کا دل چاہے آپ کریں, لیکن بحث نہ کریں. آپ کی جو اس ہفتے کی فائنانس اور ایجوکیشن کے حوالے سے گروپ سٹڈی کی ضرورت ہے. although کہ ستارے کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیجئے, لیکن جیسے آپ نے پڑھنا ہے اگر, تو اس پڑھائی میں آپ کو اپنے گروپ کی ضرورت ہے, ان لوگوں کی جو بالکل آپ کے قریب اور آپ کے کلوز ہے. آپ کا لکی سٹون اس ہفتے کا پیراڈاٹ بن رہا ہے. پیراڈاٹ ایک یہ اولوین ہوتا ہے, اس کو اولوین بھی کہتے ہیں, اور یہ اکثر ان دنوں میں آپ کو پہننا چاہیے, خاص طور پہ ہمارے لیو دوستوں کو, جن کا جب یہ مرکری کی یہ سچویشن ہے, اس میں آپ کو پیراڈاٹ یا ایمرلڈ کی ضرورت ہے. تو بیسٹ یہی ہے کہ آپ پیراڈاٹ لے لیں اس ہفتے, یا ایمرلڈ لے لیں جو 28 اگست تک آپ اپنے ساتھ کیری کریں. آپ کا جو اس ہفتے کا لکی چارم ہے, اس ہفتے کا آپ کا لکی چارم بن رہا ہے ایک جسے ہم کہتے ہیں امیج آف سن, رائزنگ سن. یہ اگر آپ کو اورنج سن مل جاتا ہے تو اورنج سن آپ کا لکی چارم ہے, کیونکہ یہ آپ کو وہ ایک وائب دے گا جس کی آپ کو ضرورت ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جو جہاں پر غریب لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے وہاں ڈونیٹ کیجیے, ڈونیٹ ٹو فوڈ بینک. ایسی دکانیں, ایسی جگہ ہوتی ہیں جہاں پر لنگر چل رہا ہوتا ہے یا غریب لوگوں کو کھانا کھلایا جا رہا ہوتا ہے, تو ایسی جگہ پر آپ اپنا ڈونیٹ کیجیے, ڈونیشن بھیجیے جہاں پر غریب کھانا کھا سکے. اب موو کر کہ برج اسد کے جو لوگ ہیں جن کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے, لیکن اگر آپ کا نام اردو میں نیم سے, انگلش میں ایم سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے, تو آپ بالکل اس ستارے سے اپنے لیے مدد, اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. تو بسم اللہ کرتے ہیں. یہ ہفتہ کیسا رہے گا؟ 11 اگست سے میں شروع کروں گی کہ, اور ہم اسے ختم کریں گے 19 اگست کے اوپر. 11 اگست سے شروع, 19 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تو دیکھتے ہیں جی اس ہفتے کے ستارے آپ لوگوں کے کیا کہتے ہیں. 11، 12 اور 13 اگست کی جو 3 تاریخیں ہیں, یہ ہمیں آپ کے لیے جو ایڈوائز کرتی ہیں وہ یہ کرتی ہیں کہ جو گھر کے معاملات ہیں آپ لوگوں کے لیوز, جو آپ لوگوں کے ہوم لینڈ کے جو ایشوز ہیں, ان میں آپ لوگوں نے ذرا سا محتاط رہنا ہے. اگر میں نے آپ کو جب پچھلی بار میں ہاروسکوپ کلوز کر رہی تھی تو میں نے کہا تھا ایسی ساری ناگوار صورتحال سے بچیں جو گھر کے ماحول میں بد امنی پیدا کرنے کی کوشش کرے. ہوپفلی اللہ نے آپ کو اپنی امان میں رکھا ہو اور کسی چیز نے بھی آپ کو ڈسٹرب نہ کیا ہو. تو جو ہے ان تاریخوں میں مجھے اسپیشلی جو آپ لوگوں کو یہ میسج دینا تھا, 11، 12 اور 13 اگست میں اللہ آپ کو اپنی امان میں رکھیں اور کسی قسم کا جو ہے مس کمیونیکیشن جو ہے وہ آپ کو کوئی آپس کے رشتوں میں اس نے رفٹ نہ ڈالی ہو. 14 اور 15 بہتر تاریخیں نظر آتی ہیں بچوں کے معاملات کو لے کے, لو لائف کے معاملات کو لے کے.
یہ تاریخیں ذرا ہمیں آپ کے لیے بہتر نظر آتی ہیں. 16 اور 17 ذرا سا پریشر بلڈ اپ کر رہی ہیں. ہیلتھ ایریا، ورک ایریا کو ذرا آپ کا دل نہیں شاید چاہے جو ہے ہیلتھ ایریا یا ورک ایریا میں آپ کو کوئی خدا نہ کرے کہ کوئی پرابلم آئے، وہاں پہ یہ تھوڑی سی 2 تاریخیں جو ہیں وہ ہٹ کر رہی ہیں. اور یہاں پہ آپ نے اپنا جو ہے اپنا احتیاط بھی کرنی ہے اور آپ نے اس کا شکار نہیں ہونا. آپ لوگوں نے 18 اور 19 اینڈ اچھا ہونے جا رہا ہے. گھر میں بھی آپ ہمیں ایک کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں، گھر کے فرنٹ پہ امن نظر آتا ہے. بزنس جن کے ساتھ ریلیشنز ہیں، تعلقات بہتر نظر آتے ہیں. اسپاؤس کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے اس میں بھی یہ ستارہ جو ہے اس وقت بہتر کنڈیشن کے اندر کام کر رہا ہے. اور ماشاءاللہ 23 جولائی کے بعد سے ستارے نے میرے لیوز کو روشنی دینی شروع کر دی تھی. تو اس وقت میرے لیوز کیپیبل ہیں اپنے رشتوں کو پازیٹیولی ہینڈل کرنے کے لیے، چاہے وہ ازدواجی زندگی ہے، کاروباری لائف ہے یا ان کے سوشل ریلیشنز ہیں. تو یہ میں کہہ سکتی ہوں یقین سے کہ اس وقت میرے لیوز جو ہیں وہ کیپیبل چل رہے ہیں. اس کے بعد جو اب آتی ہوں میں بڑے ستاروں کی طرف جو ہے. سب سے پہلے لیو، خانہ مال کے اندر جو ہے نا ابھی بھی آپ کی بچت نہیں ہو پا رہی. ایسے لگتا ہے کہ جیسے خانہ مال کو تو نظر ہی کھا کے بیٹھی ہوئی ہے، کہ اسپیشلی بس آپ نے کوئی بڑا جب لین دین کرنا ہے نا اس میں آپ نے بہت محتاط رہنا ہے. بڑی رقم آپ نے کسی کو ادھار نہیں دینی. اس وقت بھی آپ پہ جو ہے پیسے، اللہ کا یہ شکر ہے کہ آتے ہوئے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں، لیکن جیسے میرے لیوز کے پاس بچ نہیں پا رہے اور کچھ کنسٹرکٹیو خرچے بھی نظر آتے ہیں، جیسے کوئی فضول اخراجات نہیں ہیں، کچھ کنسٹرکٹیو اخراجات بھی نظر آتے ہیں. تو چلیں ایز پر ایز اللہ پاک اگر دے رہے ہیں نا لیوز تو پھر خرچ کرنے میں تو اس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے اگر اللہ پاک آپ کو نواز رہے ہیں. لیکن آپ نے جو بڑی سیلنگ بائنگ ہے اس میں آپ لوگوں نے بہت محتاط رہنا ہے. اس کے علاوہ اللہ کرے کوئی اسٹرانگ ڈیزائر اللہ پاک پوری کرے. حالات وہاں پہ بہت اسپیڈ اپ ہو چکے ہیں آپ لوگوں کے لیے. اس کے علاوہ جو مجھے یہاں پہ نظر آتا ہے آپ کا رومانس ایریا، آپ کی دوستوں والا ایریا، آپ کی ہوپس کے پورے ہونے کا امکان، اس میں بھی ماشاءاللہ ستارہ جو ہے وہ بڑا سکسیسفلی جو ہے وہ وہاں پہ چل رہا ہے اور آپ کے لیے جو ہے وہ امکانات جو ہے وہ بڑے ہمیں کلیئر سے نظر آ رہے ہیں، روشن نظر آ رہے ہیں. وارننگ ایریا ایک ہی چل رہا ہے لیوز آپ لوگوں کے لیے، اسپیشلی میرے لیوز جو اسٹوڈنٹس ہیں، کشتیاں جلا دیجئے، ٹائم ہے لیمیٹڈ، مقابلہ ہے سخت، وقت ہے محدود. تو پلیز مت سوچئے، موڈ کو مت دیکھیے. دوسرا لیوز آپ نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس میں ذرا سا بھی گرے ایریا ہو، اور تاکہ جو ہے اللہ نہ کرے آپ کی جو کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی جو معاملات ہیں زندگی کے وہ ڈسٹرب نہ ہو وہاں پہ. اور جو ہے اس کے علاوہ رشتہ داریاں ان میں محتاط رہیے گا، سبلنگس، سسرال، خاندان محتاط رہیے گا. ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کرنا پڑے، صدقہ دیے بغیر نہیں کریں گے آپ سفر. دماغ کے دباؤ کو آپ نے مینیج کرنا ہے کیونکہ یہ گاہے بگاہے جو ہے نا آپ کو ڈسٹرب کرتا رہے گا. کسی نہ کسی چیز کا سٹریس آپ کو تنگ کر سکتا ہے. پیپر ورک سے ریلیٹڈ جو بھی لیوز آپ نے کام کرنا ہے، آپ نے اچھے کنسلٹنٹ کی مدد لینی ہے تاکہ کسی قسم کی بھی ریجیکشن سے بچنے کے لیے میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ آپ نے جو ہے بہت کیئرفلی چلنا ہے، آپ نے بہت کیئرفلی اپنے کام کو کرنا ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کا بھی پرابلم یا مسئلہ یہاں پہ آپ کو پریشان نہ کرے.